बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 27 फरवरी बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तवील एक समाअत हुई है और उस समाअत में 5 रुकनी बेंच था। अली ज़फ़र साहब ने भी दलाइल दिए हैं और इसके अलावा एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा ने भी दलाइल दिए हैं और वकील इलेक्शन कमीशन ने भी अदालत के सामने अपने दलाइल रखे हैं। अब एक बात तो तय है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने मामला जो असम्बली तहलील का था वो अब जो इस आज खुद नोटिस है इसमें से निकाल दिया गया है। जो पहले ये था कि के पहले सवालात थे जिन सवालात में ये कहा गया था कि इलेक्शन 90 दिन में करवाना किसका अख्तियार है, कौन इलेक्शन की तारीख देगा, ये सवालात थे। अतर मिनल्ला साहब ने, मंसूर अली शाह साहब ने ये फरमा दिया कि जी आप ये सवाल भी इसमें ऐड करें कि क्या असम्बली जो तहलील हुई थी वो आइन के मुताबिक हुई थी या नहीं हुई थी। उमर अता बंदयाल साहब ने ना सिर्फ ये जो सवालात थे वो हटा दिए बल्कि उमर अता बंदयाल साहब ने उन जजेस को भी जो नया बेंच बना है उसमें शामिल नहीं किया। अदालत में जब समाअत हुई आखिर पे मैं आपको बताऊंगा कि जो 14 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला आया है उसका जो एक हिस्सा है इस हद तक कि असम्बली तहलील का सवाल ही अब ख़त्म हो गया। जो ये डिस्कशन थी कि असम्बलियाँ दोबारा बहाल हो सकती हैं उस पर उमर अता बंदयाल साहब ने लाल लकीर खींच दी है। अब मामला है 90 दिन में इलेक्शन का और मामला वहां तक पहुंच चुका है। और जो बकिया ऑर्डर है जो 14 सफ़ात पर मुश्तमिल जिसमें जो मंदो खेल साहब का भी वही नोट है, बिल्कुल सेम वही नोट है जो पहले आज ऑर्डर जारी हुआ है और वो 4 दिन पहले 24 फरवरी को ही फारूक अचनायक साहब के पास पहुंच गया था। तो वो सारे का सारा जो फैसला वो इंशाल्लाह अगले आज का फैसला भी अगर तहरीरी आ गया नेक्स्ट वीलॉग में मैं आपके सामने वो रखूंगा। वो जो 4 इनकी जानिब से पहले जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की जानिब से लिखा गया है फैसला और फिर उसके बाद जो 4 जजेस का इख्तलाफी नोट है उसके ऊपर हम बात करेंगे। अली ज़फ़र साहब ने दलाल शुरू की है। अली ज़फ़र साहब ने कहा कि निगरान वज़ीर आला के दोनों फ्रीकैन से नाम मांगे गए, नामों पर इत्तफाक की राय ना हुआ तो इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर आला का इंतखाब किया। इलेक्शन कमीशन ने गवर्नर को खत लिखकर पोलिंग की तारीख देने को कहा। अली ज़फ़र साहब ने कहा कि गवर्नर ने जवाब दिया कि इन्होंने असम्बली तहलील नहीं की तो तारीख कैसे दें। आइन के मुताबिक असम्बली तहलील के बाद 90 दिन में इंतखाबात लाजमी है। कोई आइनी ओहदेदार भी इंतखाबात में 90 दिन से ज्यादा ताखीर नहीं कर सकता। 90 दिन की आईनी मुद्दत का वक्त 14 जनवरी से शुरू हो चुका है। चीफ जस्टिस ने कहा कि जमाल मंदोखेल साहब का नोट जो था उसके ऊपर भी सवाल क्योंकि पहले भी उठाया गया था कि इस तरह पब्लिक नहीं होना चाहिए था। बहरहाल जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने रिमार्क्स दिए कि गवर्नर पंजाब ने मामला इलेक्शन कमीशन की कोर्ट में फेंक दिया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने इस्तफसार किया कि गवर्नर को कौन मुकर्रर करता है। अली ज़फ़र साहब ने कहा कि गवर्नर का तकर्रुर सदर मुमलिकत की मंजूरी से होता है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने कहा कि गवर्नर अगर तहलील कर दे और इलेक्शन की तारीख ना दे और सदर ने इलेक्शन की तारीख दे दी है तो फिर कोई गलत काम तो नहीं हुआ। साबिक अच्छा अली ज़फ़र साहब वकील हैं, साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली और टेक्निकली वो अभी भी स्पीकर हैं। जब तक नया स्पीकर नहीं हलफ लेगा ये स्पीकर मौजूद रहेंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली और स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू किया था। अली ज़फ़र साहब उनके वकील हैं। साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली के वकील अली ज़फ़र साहब ने कहा कि अदालत गवर्नर या इलेक्शन कमीशन को तारीख मुकर्रर करने का हुक्म दे सकती है और उन्होंने कहा कि इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। हाई कोर्ट ने करार दिया इंतखाबी अमल इलेक्शन से पहले शुरू और बाद में ख़त्म होता है, उसमें तारीख भी उसका हिस्सा होती है। अली ज़फ़र साहब ने कहा कि अदालती हुक्म पर इलेक्शन कमीशन और गवर्नर के दरमियान खतो किताबत हुई और सदर मुमलिकत ने हालात का जायजा लेने के लिए खुद तारीख को मुकर्रर किया। अली ज़फ़र साहब ने कहा कि गवर्नर के मुताबिक शिक 208(4) के तहत ये तारीख इलेक्शन कमीशन या कोई और अथॉरिटी देगी। मुझे हदायत दी गई कि सिक्योरिटी और मुआशी सूरत हाल के तहत गवर्नर से मशवरा करें और गवर्नर ने कहा जी कि आप मुख्तलिफ हुकाम से मशवरा कर लें। वो सिक्योरिटी वाली बात जो खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर ने की उसके ऊपर भी बात हुई। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने कहा यह हुक्म लाजमी काबिल पाबंदी नहीं है। मुख्तसर ये है कि गवर्नर तारीख देने से इनकार कर दिया, इलेक्शन कमीशन ने खत का जवाब दे दिया, अब बाल आपके कोर्ट में है, फैसला आपने करना है। जस्टिस मंसूर ने कहा कि इसके बाद क्या हुआ। एडवोकेट अली ज़फ़र साहब ने कहा कि उसके बाद से अब तक कुछ नहीं हुआ। अदालत ने कहा पीटीआई ने गवर्नर के खिलाफ रिट पिटीशन दायर की, इसका क्या फैसला हुआ। अली ज़फ़र साहब ने कहा इसमें भी कहा गया कि गवर्नर से मुशावरत करके तारीख का फैसला करें। आर्टिकल 108 और 109 के तहत इलेक्शन कमीशन इलेक्शन करवाने का पाबंद है। अली ज़फ़र साहब ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने कहा कि मुलाकात का कोई नतीजा नहीं निकला। अदालत ने कहा कि यानी अदालत के हुक्म की खिलाफ वर्जी की गई। क्या ये मीटिंग के मिनट्स भी मीडिया में रिपोर्ट हुए। अली ज़फ़र साहब ने कहा ये मीडिया रिपोर्ट्स हैं कि एक अखबार ने तफसील शाये की है। जस्टिस मंदो खेल ने कहा कि इसके बाद इंट्रा कोर्ट अपील भी फाइल हुई है।
जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा जो मुझे समझ आ रही है उसके मुताबिक इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि तारीख के लिए मुशावरत आइन में शामिल नहीं है। हाई कोर्ट ने गवर्नर से मुशावरत का कह दिया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने रिमार्क्स दिए कि क्या इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि गवर्नर से मुशावरत का फैसला हमारे रास्ते में है, रुकावट है? इलेक्शन कमीशन और अगर खुद तारीख दे दे तो क्या ये तौहीन अदालत होगी? वकील अली जफर साहब ने कहा यह सब ताखिरी हरबे हैं, इलेक्शन कमीशन का तारीख देना आईनी अमल है। पहले आप नहीं, पहले आप चल रहे हैं जिसका नतीजा नहीं निकल रहा। जस्टिस मंदोखेल साहब ने कहा कि आज को नोटिस में सवाल है कि इंतखाबात की तारीख कौन देगा? वकील अली जफर साहब ने कहा किसी ने तो इंतखाब की तारीख देनी है या किसी ने तो ऐलान करना है। ऐसा नहीं हो सकता कि एक बंदा कहे मैं तारीख ऐलान नहीं करता और आप 10 साल उसको ताखीर कर दे इलेक्शन में। ये ऐसा तमाशा दुनिया में नहीं होता। अब एक कहता है मैं इलेक्शन की तारीख नहीं देना, दूसरा कहता है मैं नहीं देना, तो किसी ने तो इलेक्शन की तारीख देनी है। ये नहीं हो सकता कि इनके नखरों की वजह से 10 साल के लिए आप इलेक्शन में ताखीर कर दें। अली जफर साहब ने कहा दूसरा फरीक बता दे इलेक्शन की तारीख किसने देनी है, जिसे ये कहते हैं इसे तारीख का ऐलान करने दें। खैबर पख्तूनख्वा में सूरत हाल मुख्तलिफ है। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर ने खुद असम्बली तहलील करने के फैसले पर दस्तखत किए। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर इलेक्शन की तारीख का ऐलान नहीं कर रहा। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में केस की अगली समाअत कल है। चीफ जस्टिस ने कहा खैबर पख्तूनख्वा पेशावर हाईकोर्ट कल जवाब जमा कराने के लिए 21 दिन दिए। खालिस ये आईनी सवाल है, कोई दीवानी मुकदमा तो नहीं था कि 21 दिन की आप टाइम दे रहे हैं गवर्नर को अपना जवाब जमा करवाने की। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं तारीख देने के लिए 90 रोज की मोहलत है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि 90 दिन तारीख के लिए हैं तो इलेक्शन कब होंगे? अगर आपने 90 दिन में तारीख देनी है तो फिर इलेक्शन अगले 90 दिन बाद होंगे। चीफ जस्टिस ने कहा सीधा साधा केस है, 18 जनवरी से गवर्नर तारीख देने में नाकाम है मुसलसल। इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा पेशावर हाईकोर्ट में 3 आईनी दरखास्तें ज़ेर इल्तवा हैं। चीफ जस्टिस ने कहा पेशावर हाईकोर्ट ने 21 दिन का नोटिस किया फ्रीकैन को, इतना ही का इस मामले को लंबाया क्यों गया? चीफ जस्टिस ने कहा कानूनी नुक्ता तय करना, ये कोई दीवानी मुकदमा तो नहीं जो इतना वक्त दिया गया। अली जफर साहब ने कहा केपी असम्बली 18 जनवरी को तहलील हुई थी। चीफ जस्टिस ने कहा केपी में इंतखाबात के हवाले से क्या पेशरफ्त हुई? जस्टिस मंदोखेल साहब ने कहा कि गवर्नर हो सकता है कि दहशतगर्दी हो रही है, गवर्नर कह रहा है कि दहशतगर्दी हो रही है, मुशावरत की जाए। अली जफर ने कहा मेरी नज़र में गवर्नर केपी को ऐसा खत लिखने का अख्तियार नहीं है। जस्टिस मुनीब ने कहा कि केपी में भी असम्बली तहलील हुई है तो वहां इलेक्शन करवाना भी इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। अली जफर साहब ने कहा गवर्नर केपी ने इलेक्शन कमीशन को स्टेक होल्डर से मुशावरत का कहा है। गवर्नर ने अपने खत में कहा सिक्योरिटी इदारों से मुशावरत की जाए। जस्टिस मंसूर ने कहा कि असम्बली तहलील का नोटिफिकेशन कौन जारी करता है? अली जफर साहब ने कहा असम्बली तहलील का नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन ने जारी किया। जस्टिस जमाल ने कहा कि इलेक्शन कमीशन असम्बली तहलील का नोटिफिकेशन जारी कर सकता है। जस्टिस मुनीब ने कहा कि नोटिफिकेशन के मुताबिक 48 घंटे गुजरने के बाद असम्बली आज खुद तहलील हो गई। जस्टिस मंसूर ने रिमार्क दिया कि रिकॉर्ड के मुताबिक नोटिफिकेशन हुकूमत ने जारी किया है। जस्टिस जमाल ने कहा कि नोटिफिकेशन से पहले किसी ने तो हुक्म जारी किया होगा नोटिफिकेशन जारी करने का, चीफ सेक्रेटरी जारी करता है और मेरे ख्याल में तो गवर्नर की जानिब से यह कहा गया था। जस्टिस मंसूर ने कहा कि गवर्नर का किरदार पार्लिमानी जमहूरियत में सिर्फ एक पोस्ट ऑफिस का है। पार्लिमानी जमहूरियत में क्या गवर्नर अपनी सवाबदीद पर असम्बली तहलील कर सकता है? जस्टिस मुनीब ने कहा कि गवर्नर की सवाबदीद है कि वो कोई भी समरी और कोई भी ऐसा जो मामला है वो मंजूर करे या वापस भेज दे। असम्बली तहलील पर गवर्नर का कोई सवाबदीदी अख्तियार नहीं है। जस्टिस मुनीब ने कहा कि गवर्नर अगर असम्बली मंजूर ना करे तो असम्बली आज खुद तहलील हो जाएगी। जस्टिस मंसूर ने कहा कि गवर्नर की सवाबदीद ये नहीं है कि असम्बली तहलील होगी या नहीं होगी। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने कहा कि गवर्नर समरी वापस भेजे तो भी 48 घंटों के बाद वो जो असम्बली है वो तहलील समझी जाएगी। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने इस्तफसार किया कि गवर्नर समरी वापस भेजे तो 48 घंटे का वक्त कहाँ से शुरू होगा? अली जफर ने कहा मेरी नज़र में गवर्नर असम्बली तहलील की समरी वापस भेज ही नहीं सकता। जस्टिस मंसूर ने रिमार्क दिया कि गवर्नर असम्बली तहलील की समरी को वापस में नहीं भेज सकता। चीफ जस्टिस ने कहा कि इलेक्शन की तारीख और निगरान हुकूमत के लिए गवर्नर को किसी समरी की जरूरत नहीं है। जस्टिस मंसूर ने कहा कि आर्टिकल 112(3) के तहत गवर्नर आज खुद असम्बली तहलील कर सकता है। आर्टिकल 112 सब आर्टिकल 2 में 2 सूरतें हैं कि गवर्नर असम्बली तहलील करने की मंजूरी देता है या नहीं देता। आर्टिकल 112 की झेली शिक 1 में गवर्नर की जानिब से सवाबदीद है कि तहलील करें या न करें। आप बताएं कि क्या गवर्नर के पास सवाबदीदी अख्तियार है या उनका किरदार मैकेनिकल है? जस्टिस मंदोखेल साहब ने कहा कि अगर असम्बली 48 घंटे बाद तहलील होती है तो आइन के तहत नोटिफिकेशन कौन करता है? जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने कहा कि रिमार्क दिए कि गवर्नर के सवाबदीदी इख्तियारात पर सवाल नहीं उठाया जा सकता। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा अली साहब आप सबके ही सवालात पर, अली जफर साहब से कहा कि आप सबके सवालात पर ही जी हाँ कह रहे हैं,
اس کا مطلب ہے آپ تمام ججز کے سوالات پر متفق ہیں۔ اب علی ظفر صاحب ایک انتہائی نفیس آدمی ہیں، تو اب ان کو ججز سوال کر رہے ہیں تو انہوں نے تو جی ہاں ہی کہنا ہے۔ ہاں وہ اپنا نقطہ نظر بڑے تگڑے طریقے سے عدالت کے سامنے رکھ رہے تھے، اور وہ اصل میں الیکشن کمیشن کو رگڑ رہے تھے، اور اب ہر طرف سے معاملہ الیکشن کمیشن کے خاطر پڑ رہا تھا کہ الیکشن کمیشن کی بدنیت ہی دیکھیں کہ وہ پہلے کہتا ہے جی کہ ہمیں الیکشن کے لیے وہ تاریخ مانگتا ہے، اور پھر بعد میں جب ہائی کورٹ انہیں کہتی ہے کہ تاریخ، علی ظفر صاحب نے کہا مشاورت کے لیے فارمیلٹی کے لیے کہا گیا، انہوں نے فارمیلٹی پوری کر لی تھی، وہ نہیں مشاورت میں آ رہے تھے تو تاریخ دے دیتے، کیونکہ ہائی کورٹ نے تو ان کو جو کہا تھا، انہوں نے اس میں سے ایک چھوٹا سا نقطہ اٹھا کے انٹرا کورٹ اپیل میں چلے گئے۔ جسٹس منصور نے کہا کہ اگر الیکشن کے دن ملک میں جنگ ہو یا زلزلہ آ جائے تو کیا ہوگا، انتخابات کی تاریخ گورنر دے دے تو بھی قدرتی آفات آ سکتی ہیں، جنگ ہو یا کرفیو لگ جائے تو انتخابات کیسے ہوں گے۔ علی ظفر صاحب نے کہا کہ قانون میں سیلاب اور قدرتی آفات کا ذکر ہے مگر جنگ کا ذکر نہیں ہے، الیکشن کمیشن مخصوص پولنگ سٹیشنز پر پولنگ ملتوی کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ قانون میں جنگ کا کہیں ذکر نہیں ہے، اس لیے ایمرجنسی ہی لگائی جا سکتی ہے۔ منیب اختر صاحب نے کہا کہ 1976 میں آئین خاموش تھا کہ الیکشن کی تاریخ دینا کس کی ذمہ داری ہے، اسمبلی نے ترمیم کر کے صدر اور گورنر کو تاریخ دینے کا اختیار دیا۔ پنجاب کی حد تک جو صدر نے تاریخ درست دی ہے۔ جسٹس جمال نے کہا کہ سمری آنے پر اسمبلی تحلیل کا حکم جاری کرنا گورنر کی ذمہ داری ہے، گورنر اپنے حکم انتخابات کی تاریخ بھی دے گا۔ اب جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہوں یا جسٹس جمال مندوخیل صاحب، وہ اس بات پہ ایگری کرتے ہیں کہ یہ گورنر کی ذمہ داری تھی، گورنر کو چاہیے تھا وہ یہ کام کرتے، اور یہ 90 دن میں ہی کام ہونا تھا۔ جسٹس منصور شاہ نے کہا کہ گورنر تاریخ نہ دے تو الیکشن کمیشن از خود انتخابات کرا سکتا ہے، جس پر علی ظفر صاحب نے بھی کہا کہ الیکشن کمیشن آئینی ادارہ ہے، اس سے ہی اختیار ہونا چاہیے۔ جسٹس منیب نے کہا کہ آئین کو بالکل واضح ہونا چاہیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ پارلیمان نے الیکشن ایکٹ میں واضح لکھا ہے، وہ جو الیکشن ایکٹ کا سیکشن 57 ہے 57 جس میں صدر کے پاس اختیارات ہیں، عمر عطا بندیال صاحب نے کہا کہ پارلیمان نے الیکشن ایکٹ میں واضح لکھا ہے کہ صدر بھی تاریخ دے سکتے ہیں، پارلیمان کی بصیرت کا کیسے جائزہ لیا جا سکتا ہے۔ جسٹس منصور نے کہا کہ جہاں اسمبلی کی تحلیل میں گورنر کچھ نہیں کرتا وہاں تاریخ کون دے گا، جہاں وزیر اعلیٰ اسمبلی توڑتا ہے گورنر پکچر میں نہیں، وہاں گورنر کا کیا اختیار ہوگا۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ فرض کریں اس تاریخ پر جنگ شروع ہو جائے یا کوئی ایسا واقعہ ہو جائے تو الیکشن کمیشن انتخابات نہیں کروا سکتا، تو الیکشن کمیشن ایسے میں کیا کرے گا۔ علی ظفر صاحب نے کہا ایسے کسی واقعے سے کوئی علاقہ یا کچھ علاقے متاثر ہو سکتے ہیں تو صرف ان حلقوں کی حد تک کچھ دن الیکشن ملتوی ہو سکتا ہے، سارا الیکشن ہی پوسٹ پون ہو سکتا۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا اور اس پر حوالہ بھی دیا کہ ترکی میں جو اتنا خوفناک زلزلہ آیا اس کے باوجود ترکی کے صدر نے الیکشن اور انتخابات کو پوسٹ پون نہیں کیا۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ ایمرجنسی کا نواز کی صورت میں ہو سکتا ہے۔ علی ظفر صاحب نے کہا یہ صرف جنگ اور انتہائی بڑے پیمانے پر سیلابی صورتحال میں ہو سکتا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا الیکشن کمیشن نے ہائی کورٹ سے سٹاف مانگا ہے، ہائی کورٹ نے کہا ہم نہیں دے سکتے، یہ انتظامی معاملہ ہے۔ اور جسٹس منیب نے کہا ایسی کوئی شک نہیں ہے کہ ملک میں کچھ بھی ہو جائے الیکشن ملتوی نہیں ہو سکتے۔ جج کے سوال پر ڈی جی الیکشن کمیشن نے کہا کہ سیکشن 58 کے تحت ناگزیر حالات میں الیکشن ملتوی ہو سکتے ہیں۔ الیکشن کمیشن تو وہ شکیں ڈھونڈ کے بیٹھا ہے کہ کیسے الیکشن ملتوی کرنا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا جہاں گورنر ناکام ہو جائے تو وہاں صدر آ جائے گا، پھر صدر کے اختیارات شروع ہو جاتے ہیں۔ جسٹس منیب نے کہا کہ گورنر ایڈوائز پر اسمبلی توڑے اور تاریخ نہ دے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ صدر تاریخ دے، ایسی صورت میں آپ کو عدالت جانا ہوگا۔ جسٹس منیب نے کہا چند صورتوں میں آئین خاموش ہو تو پارلیمنٹ ایک منتخب ادارہ ہے، 1976 میں یہ اختیار الیکشن کمیشن کے پاس اور گورنر کے حوالے سے آئین خاموش تھا، پھر پارلیمنٹ نے مداخلت کی اور کہا کہ صدر کو اختیار اور گورنر کو بھی اختیار ہونا چاہیے۔ منصور علی شاہ صاحب نے کہا تینوں صورتوں میں تاریخ دینے کا اختیار گورنر کا ہی ہے، اور وکیل سے سوال کیا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ گورنر تاریخ نہ دے تو الیکشن کمیشن کو بڑھ کر تاریخ دینی چاہیے۔ علی ظفر صاحب نے کہا الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے، گورنر اسمبلی تحلیل کرتا ہے تو تاریخ بھی گورنر دے گا۔ چیف جسٹس نے کہا دوسری صورت ہوگی تو الیکشن ایکٹ آگے آ جائے گا، الیکشن ایکٹ میں جہاں صدر کے پاس اختیار ہے۔ علی ظفر صاحب نے کہا کہ گورنر تاریخ نہ دے تو صدر مملکت تاریخ دے گا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ گورنر صرف تاریخ دے گا یا اس پر غور و فکر بھی کر سکتا ہے، تو اس پر جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ الیکشن کمیشن راضی ہو تو ہوں لیکن وسائل نہ ہو تو پھر کیا ہوگا۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب نے کہا اس کا مطلب یہ نہیں کہ الیکشن نہ ہو۔ جسٹس منیب نے کہا پورے پاکستان میں کرکٹ ہو رہی ہے لیکن انتخابات نہیں ہو سکتے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے اس موقع پر کہا کہ ابھی صرف تاریخ کی بات ہو رہی ہے لیکن رشتہ نہیں ہوا، اس کی تاریخ بعد میں ہوگی۔ سپریم کورٹ میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ جو مختلف ہمارے سامنے جو سوالات آ رہے ہیں ہم ان سارے سوالات کو دیکھیں گے، اور سلمان اکرم راجہ صاحب کا وکالت نامہ جمع کروایا گیا صدر مملکت کی جانب سے، اور باقی اٹارنی جنرل صاحب نے بھی کہا کہ اب تو جو 90 دن میں الیکشن تھے اب تو وقت گزر گیا ہے، اب تو 25 اپریل تک الیکشن ہو سکتا ہے، اور جو پہلی تاریخ دی ہے صدر نے وہ پاسبل نہیں ہے۔ خیر سپریم کورٹ آف پاکستان بھلے آپ عید کے 4 دن بعد کر دیں، الیکشن کی تاریخ تو دیں نا،
اب معاملہ بھلے آپ دیکھیں نا، اب اگر سپریم کورٹ 10 دن آگے لے جاتی ہے تو سپریم کورٹ جانے اور آئین جانے، ہم کہتے ہیں الیکشن کی تاریخ تو دیں، اور ویسے بھی روزوں کے بعد چلا جائے، عید کے بعد تو یہ آسانی ہوگی۔ بہرحال اب معاملہ یہ ہے، الیکشن ہوں گے 90 دن میں ہوں گے۔ چیف جسٹس عمر بندیال صاحب نے اپنے اس میں لکھا کہ 2 ججز نے یہ کہا ہے کہ جی اسمبلی تحلیل جو ہوئی ہے اس کی بھی دیکھا جائے کہ وہ آئینی طور پر ہے یا نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو سوال ہے نہ یہ ان 2 پٹیشنز میں ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے اور سپیکرز کی جانب سے جو 2 پٹیشنز تھی، نہ اس میں ایسی کوئی بات تھی یا ایسا کوئی سوال ہے، نہ ہم نے آج خود نوٹس جو لیا جس پوائنٹ پر، نہ اس میں یہ بات تھی کہ اسمبلی کی دیکھا جاتا کانسٹیٹیوشنلٹی کو کہ وہ آئینی تھی یا غیر آئینی تھی۔ تو چونکہ ایسا معاملہ نہیں تھا تو اب اگر ہم اس کے سوال کو شامل کر لیتے ہیں تو یہ معاملہ لٹک جائے گا، لمبا ہو جائے گا، تاخیر کا وقت نہیں ہے، پہلے الیکشن بہت ڈیلے ہو چکے ہیں۔ اس وجہ سے یہ کسی اور فورم پر، اپروپریٹ فورم پر اس معاملے کو اٹھایا جا سکتا ہے کہ جو اسمبلیاں تحلیل ہوئی ہیں وہ غلط ہیں یا صحیح ہیں۔ اس کیس میں از خود نوٹس میں اس کو شامل نہیں کیا جا سکتا۔ اس وقت جو 5 رکنی بینچ کیس سن رہا ہے وہ صرف 90 دن میں الیکشن کا ہے۔ اسمبلیاں تحلیل یا بحال اس کا کنسیپٹ اور اس کا سوال ہی سرے سے اڑا کے رکھ دیا ہے۔ اور جو 2 ججز تھے یحییٰ آفریدی صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب، چونکہ یہ کہا گیا ان 4 ججز کی جانب سے کہا گیا چیف جسٹس صاحب کو کہ آپ نیا بینچ بنا دیں، چیف جسٹس صاحب نے کیا کیا، نیا بینچ یہ بنایا کہ 9 رکنی بینچ کو جو ہے وہ مختصر کیا اور 5 رکنی بینچ بنا دیا، 2 ججز ان کو ہٹا دیا اور 2 ججز ان کو ہٹا دیا۔ اب ویسے تو بینچ سے ہٹانا مشکل تھا، اب چونکہ ان 4 ججز نے کہہ دیا کہ آپ بینچ نیا بنا رہے ہیں تو نیا بینچ وہ بھلے 2 ججز کا بنا دیں، ان کے پاس اختیار ہے۔ انہوں نے 5 ججز کا بینچ بنا کے آج آدھی سماعت کر لی اور کل 9:30 بجے دوبارہ سماعت ہوگی۔ اللہ پاک پاکستان گامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔